बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। कहा जाता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान शरीफ में 82 जगह आया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़े नबी गुजरे हैं। दुनिया में जब बुत परस्ती का जोर हो गया, लोग बुतों को बनाते और ख़ुद ही उनकी पूजा करते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद भी बुत बनाते और बुतों को खुदा समझते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे कि वो देखते थे कि मेरे वालिद और दूसरे लोग खुद ही मिट्टी और लकड़ी से बुतों को बनाते हैं, फिर इनको खुदा समझने लगते हैं। वो हैरान हुए कि किस कदर बेवकूफ़ लोग हैं ये सब लोग कि इन बेजान मूर्तियों को खुदा समझ रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन लोगों से कहते कि तुम लोग क्यों इन बुतों को पूजते हो, ये तुम्हें ना कोई नफ़ा दे सकते हैं ना नुकसान। मगर वो जवाब देते कि जो हमारे बाप दादा करते हैं हम भी वही कर रहे हैं। एक रोज इन लोगों का शहर से बाहर कोई बड़ा मेला हुआ। ये सब लोग इस मेले में शरीक होने के लिए शहर से चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस मेले में ना गए। उनके पीछे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुल्क के बड़े बुतखाने में गए और वहाँ के सब बुतों को तोड़ डाला सिवाय एक सबसे बड़े बुत के, और कुल्हाड़ी जिससे सब बुतों को तोड़ा था वो इस बड़े बुत के कांधे पर रख दी, जिससे ये मालूम होता कि सब बुतों को इसी बड़े बुत ने तोड़ा है। जब लोग वापस आए और उन्होंने बुतों की ये दुर्गत देखी कि किसी का सर नहीं है तो किसी का पैर नहीं है, सबको बहुत गुस्सा आया कि ये हरकत किसने की है। सबका शक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर गया कि वही बुतों को बुरा कहते हैं और मेले में भी नहीं गए तो ये उन्हीं का काम होगा। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मैंने नहीं किया बल्कि इस बड़े बुत ने तोड़ा है। देखो इसके हाथ में तो कुल्हाड़ी भी है। बल्कि तुम जो मुझसे पूछते हो अपने इन खुदाओं से पूछो, उनसे क्यों नहीं पूछते कि जिसकी तुम इबादत करते हो कि इनको किसने तोड़ा है, वो खुद बता देंगे। इन लोगों ने जवाब दिया कि आपको मालूम है कि ये बोल नहीं सकते। हज़रत इब्राहीम ने कहा कि फिर तुम कैसे ऐसे बेकार बुतों की पूजा करते हो और इनको खुदा मानते हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर कहा कि देखो कुल्हाड़ी बड़े बुत के कांधे पर रखी है, ये काम इसी का मालूम होता है, इससे पूछो। ये लोग बहुत नाराज हुए और उनके बाप आज़र से शिकायत की कि तुम्हारा बेटा ऐसी हरकत कर रहा है, इसको समझाओ वरना इसके साथ अच्छा ना होगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप को भी समझाया और बुत परस्ती से मना किया और अर्ज किया कि ऐ बाप, मैं डरता हूँ कि तुम पर खुदा का कोई अजाब ना आ जाए। इस पर उनके बाप सख्त नाराज हुए और कहा कि आइंदा तूने मुझसे कोई ऐसी बात कही तो मैं तुझे संसार कर दूंगा, और कहा कि तू मेरे पास से हमेशा के लिए चला जा। आपने बाप को सलाम किया और कहा मैं चला जाता हूँ लेकिन मैं तुम्हारे लिए मग़फ़िरत की दुआ करता रहूंगा। फिर क्या हुआ, वहाँ के बादशाह नमरूद जो कि बहुत जालिम और बुतपरस्त था, इन सब बातों को उसको इल्म हुआ कि आज़र का बेटा इब्राहीम लोगों को बुतों की पूजा करने से मना करता है और एक खुदा की दावत देता है। तो इसने इनको अपने दरबार में बुलाया और उनसे झगड़ने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा तो खुदा ही काफ़ी है जो मारना भी चाहे और जलाना भी चाहे। नमरूद ने कहा कि मैं भी मार सकता हूँ और मैं भी जला सकता हूँ। चुनाचे इसने एक कैदी को जिसको सजाए मौत का हुक्म हो चुका था उसको आज़ाद कर दिया और एक बेगुनाह को पकड़कर कत्ल कर दिया और कहा कि अब बताओ कि मेरे और तुम्हारे खुदा के दरमियान में क्या फ़र्क है। हज़रत इब्राहीम ने कहा कि मेरा रब हर रोज़ सूरज मशरिक से निकालता है और इसे मगरिब में वापस भेजता है। इस पर नमरूद लाजवाब हो गया और हुक्म दिया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिंदा जला दिया जाए। चुनाचे बहुत सी लकड़ी इकट्ठी कर ली गई और इनमें आग लगाई गई। जब आग भड़क गई तो इसके शोले आसमान की खबर लाने लगे तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इसमें फेंक दिया गया, मगर वो आग खुदा के हुक्म से ठंडी हो गई और आपको आग से कोई तकलीफ ना पहुंची। इस तरह जो लोग अल्लाह ताला के कहने पर चलते, अल्लाह पाक उनको हर तकलीफ से बचा लेते और उनके लिए आसानियां ही आसानियां हो जाती, और जो लोग अल्लाह का कहा नहीं मानते उनके लिए दुनिया में मुश्किल ही मुश्किल हो जाती और मरने के बाद तो हमेशा जहन्नुम में ही रहेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के हुक्म से हज़रत हाजरा और अपने बेटे हज़रत इस्माइल को जो अभी पैदा हुए थे ऐसी जगह छोड़ आए जहाँ दूर दूर तक आबादी ना थी और ना पानी था और ना दरख्त था।
حضرت حاجرہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ایک پتھر کے سائے میں لٹایا اور خود پانی کی تلاش میں ادھر ادھر دوڑتی رہیں، لیکن پانی نہ ملا۔ خدا کی قدرت سے جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام ایڑیاں رگڑ رہے تھے وہاں سے پانی کا چشمہ پھوٹ نکلا، آج تک زمزم کے نام سے مشہور ہے۔ حضرت حاجرہ جہاں دوڑتی تھیں اسے صفا مروہ کہہ دیا گیا، جہاں جا کر حاجی اس طرح دوڑتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک کی طرف سے یہ حکم ہوا کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو میری راہ میں قربان کر دو۔ چنانچہ آپ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہ بات بتائی۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ ابا جان، اللہ پاک جو آپ کو حکم دے رہا ہے اس کو ضرور پورا کیجیے، آپ انشاءاللہ مجھ کو ثابت قدم پائیں گے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے لے کر چلے گئے اور جنگل میں جہاں لے جا کر ان کو الٹا لٹایا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لی اور چھری اپنے بیٹے کی گلے پر رکھ دی کہ کہیں بیٹے کی محبت کی آڑ میں اللہ کا حکم پورا کرنے سے میں پیچھے نہ رہ جاؤں، اور فٹافٹ چھری چلا دی۔ اس وقت آواز آئی کہ اے ابراہیم، تو نے ہمارے حکم کو سچا کر دکھایا۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آنکھوں سے پٹی کھولی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بجائے ایک دمبا ذبح پڑا ہوا تھا۔ تو اسی واقعے کی یاد میں 10 ذی الحجہ کو عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے اور بہت سی قربانیاں اللہ پاک کی راہ میں کی جاتی ہیں۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زندگی سے ہم کو بہت سے سبق ملتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہم کو سکھایا کہ اللہ کی رضا کے لیے ماں باپ کو چھوڑا جا سکتا ہے، اپنے ملک اور برادری کو خیر آباد بھی کہا جا سکتا ہے، اپنے بچے اور بیوی کو جنگل میں بے سر و سامان چھوڑ کر ان سے بھی پیٹ پھیڑی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر کسی مسلمان کا امتحان لیتے ہیں اور اگر وہ اس امتحان میں کامیاب ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ نعمتیں عطا فرماتے ہیں۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام جوان ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے مل کر خانہ کعبہ کو دوبارہ تعمیر کرنا شروع کر دیا۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی کہ اے میرے رب، اس شہر کو لوگوں کے لیے امن کی جگہ بنا دے، مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے پیچھے رکھ، اے ہمارے رب، میں نے اپنی اولاد کو میدان میں جہاں کھیتی نہیں ہوئی تیرے عزت والے گھر کی خاطر آباد کیا، تاکہ اے میرے رب یہ نماز پڑھیں تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دیں کہ ان کی طرف جھکے رہیں اور ان کو میوے دے کہ تیرا شکر ادا کریں۔ اے میرے پروردگار، جو بات ہم چھپاتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں تو ان سب کو جانتا ہے، اور خدا اسے زمین و آسمان کی کوئی بھی چیز اللہ پاک سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اور میرے رب، تو مجھ کو توفیق دے کہ میں تیری نماز پڑھتا رہوں اور میری اولاد بھی نماز پڑھتی رہے۔ اے میرے رب، میری دعا قبول فرما۔ اے میرے رب، حساب و کتاب یعنی قیامت کے دن مجھ کو اور میرے ماں باپ کو مومنوں کو بخش دے۔ یہ وہی خانہ کعبہ ہے جہاں ساری دنیا سے لاکھوں مسلمان ہر سال حج کرنے آتے ہیں اور جس کی طرف منہ کر کے ہم 5 وقت کی نماز ادا کرتے ہیں۔ اس کو تعمیر حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا، اور ان کی دعا کو اللہ پاک نے ایسا سنا کہ آج تمام لوگ اس جگہ جا کے اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں۔ وہاں اللہ پاک کا گھر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ تو اسی کے ساتھ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔